लायक ख़वातीन और हज़रात, और इस वक्त हमारे साथ जिस तरह मैंने कहा था एक डायनामिक पर्सनैलिटी मौजूद है। इस वजह से हम उनको डायनामिक कह रहे हैं क्योंकि उन्होंने एक तरह से एक रिकॉर्ड भी बनाया। साउथ एशिया की पहली इंटेलिजेंस एनालिस्ट हैं ऑन द रोल ऑफ विमेन इन इंटेलिजेंस। इन्होंने इंटेलिजेंस सिक्योरिटी के हवाले से ये डिग्री भी हासिल की बरतानिया से, और इस पर फिर रिसर्च की, और CIA में जो ख़वातीन का रोल हो सकता है या होना चाहिए, इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से वो बता सकती हैं, उस पर उन्होंने रिसर्च की। सो शी इज़ द फर्स्ट साउथ एशियन जिन्होंने ये तमाम काम किया, और वो इस पे काम करना भी चाहती हैं क्योंकि वो ये कहती हैं कि इंटेलिजेंस में ख़वातीन का उस तरह से रोल नहीं है जैसे होना चाहिए। सो लेट्स वेलकम ज़ुनैरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो ज़ुनैरा, सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारकबाद कि आपने एक ब्रेक थ्रू किया है और आपने एक ऐसी चीज़ को उठाया और उस पर काम किया और मुख्तलिफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में काम करती रही, उसका हिस्सा भी रही, ताकि लोगों को और स्पेसिफिकली ख़वातीन को इस बारे में पता चले और ख़वातीन की जगह भी बन सके। जी, बिल्कुल ऐसा ही है कि इस फील्ड के अंदर ओवरऑल ही रिस्ट्रिक्टेड रोल है वुमेन का। तो मेरी जो रिसर्च है वो फोकस्ड है वुमेन के ऊपर, बिकॉज बहुत लिमिटेड रोल दिया गया है इनको ओवरऑल ही। सो आपकी रिसर्च में आपने, ज़ाहिर है वो तो एक प्रॉपर रिसर्च होगी, आपका पूरा थीसिस होगा और काफ़ी तवील होगा, लेकिन उसमें जो क्रक्स था या जो चीज़ें आपके दिल से करीब थीं वो क्या आपने पाया और क्या आपने उसमें हाईलाइट किया, अगर आप हमारे फोरम से बताना चाहें लोगों को। जी, जो दिल के बहुत करीब चीज़ थी वो मैं मेंशन करती भी आई हूँ, वो ये है कि जो मैंने इसको एक्नॉलेजमेंट होती है आपकी थीसिस की, वो मैंने की वुमेन इन करबला। जब ओह। करबला के मैदान में हमारी जो ख़वातीन थी हमारे उन्होंने लीड किया उस बैटल ग्राउंड पर, और ऑपरेशनल लेवल पर भी उन्होंने इसको लेके चला और स्ट्रेटेजिक लेवल पे भी वो उनको लेके चली। तो वो मेरे दिल के बहुत करीब थी और उसको मैंने इसलिए इसके साथ कनेक्ट किया, और मेरी ये सोच मैंने इसको आगे लेके इसलिए चला कि अगर वुमेन जो हैं वो एक मुजाहिद को पैदा कर सकती हैं, उनको परवान चढ़ा सकती हैं, तो वो खुद भी वो जज्बा रखती हैं कि वो बैटल ग्राउंड पर जाकर परफॉर्म कर सकें। लेकिन हमारे मुआशरे के अंदर उनको बहुत लिमिटेड रोल दिया जाता है क्योंकि ये वुमेन है, इमोशनल है, सेंसिटिव हैं, तो वो उनको ऑपरेशनल लेवल पे नहीं दिया जाता। स्पेशली इंटेलिजेंस की फील्ड के अंदर उनको लिमिटेड रखा जाता है क्लरिकल रोल्स पर, या डिसीजन मेकिंग में नहीं रखा जाता। तो मेरी जो डिसर्टेशन थी वो भी इसी से रिलेटेड थी, और जब मैंने फोकस किया CIA पे, जो कि दुनिया की लीडिंग इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसमें भी ये चीज़ थी कि जिन वुमेन ने बहुत अहम रोल प्ले किया वर्ल्ड वॉर 1 में, वर्ल्ड वॉर 2 में, उनको भी क्लरिकल रोल्स की तरफ ही रखा गया। और राइट। बहुत ही कम वुमेन ऐसी थीं जिनको जो उस बैरियर्स को तोड़कर आगे आईं और डायरेक्टर की रोल तक गई, जिसमें 1 और 2 वुमेन सो फार UK और US में देखी गई हैं अभी तक। बिल्कुल, और बाकी हमने फ़िल्मों में देखी। फ़िल्मों में होती हैं, जी, रियल लाइफ़ में यस। ज़रा मुश्किल से मिलती हैं। अच्छा, ये ज़ुनैरा ये बताइए, पाकिस्तान की तो चले हमें पता है ना कि यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, सोच क्या है, लेकिन दुनिया भर में भी ये नंबर काफ़ी कम है ख़वातीन के हवाले से, जैसे कि आपने खुद ही बताया। तो ये आपने क्या इसमें रीज़न्स क्या आपको नज़र आए कि जैसे हम यूरोप को, अमेरिका को, उन सबको तो ये समझते हैं कि भाई ये तो बहुत रोशन ख़याल हैं और ख़वातीन के हवाले से भी बड़े रोशन ख़याल हैं, तो वहाँ पर कौन से ऐसे बैरियर्स हैं जिन्होंने ख़वातीन को बैटल फील्ड में या ऑपरेशंस में आने से रोका? सबसे पहले तो ये चीज़ कि ये जो इंटेलिजेंस इटसेल्फ एक मेल डोमिनेटेड फील्ड रही है, तो उसमें वुमेन का इंटरेस्ट भी एक होता है कि इंटरेस्ट नहीं लिया गया। और अच्छा। जहाँ पे हम यूरोपियन कंट्रीज के बारे में बात करते हैं या वेस्ट के बारे में बात करते हैं, तो वी शुड नॉट फॉरगेट कि वुमेन को उनका राइट टू वोट था वो 1920 के अंदर जाके US को मिला था। और यूएस में भी वो बहुत लेटर ऑन स्टेजेस पे आया, लेकिन जो फेमिनिस्ट जो अप्रोच थी या टुवर्ड्स दिस फील्ड जो वुमेन इमर्ज हुई थी, वो लेट 90s के अंदर हुई। और इसमें सबसे जो 3-4 फैक्टर्स हैं जो इंटेलिजेंस से रिलेटेड भी आई कैन काउंट ऑन। उसमें सबसे पहले कि ये कि मेन वर नॉट एक्सेप्टिंग वुमेन ऑन द लीडरशिप पोजीशन, जो पहले से लीड कर रहे थे, तो इसको हाँ, ये ओल्ड भी। बॉयज क्लब भी कहा जाता है। ओल्ड बॉयज क्लब कहा जाता है कि ये बॉयज का क्लब है, एंड राइट। दे वुमेन कैन नॉट कम इन दिस। और फिर उनको उनको असाइनमेंट्स वो दी जाती थी जो वो समझते थे कि अच्छी असाइनमेंट्स मेन के पास जाएंगी और जो लोअर असाइनमेंट्स है वो उनके पास। प्लस ये कि उनका मदरहुड का जो ओह यस। उनके साथ
بتا دیا جاتا ہے کہ شی از اے مدر, شی کین ناٹ ہینڈل دی اسائنمنٹ, شی کین ناٹ گو ٹو آپریشنل لیول, اور اس سے ریلیٹڈ بھی بہت ساری اور فیکٹرز ہیں. فیڈ بیک نہیں دیا جاتا ان کو ان کے اسائنمنٹس کے اوپر تاکہ وہ امپروو کر سکیں فردر اپنی لائف کے اندر. اچھا تو یہ سب یہ تو ان جی کا جی پرسپیکٹو ہو گیا. اب آپ کے پاس جو دوسرے اس میں کاؤنٹر پارٹ ہیں وہ خواتین خود ہیں جن کے لیے آپ کام کر رہی ہیں یا جن کو آپ منوانا چاہتی ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ خواتین اس میں یہ جتنی چیزیں ہیں اس کو غلط ثابت کر سکیں گی؟ اور یہ مدرہڈ جو ہے یہ تو ہر فیلڈ میں ہی لوگوں کو لگتا ہے کہ بس اب شادی ہو گئی اور بچے ہو گئے تو شاید اب تو یہ بہت مشکل ہے اس کے لیے نا کوئی بھی چیلنجنگ ٹاسک کرنا. سو اس بارے میں بھی آپ نے دیکھا کہ لوگ یا خواتین کتنی زیادہ پرو ہیں یا کتنا وہ اس کو پرسو کرنا چاہتی ہیں, ان میں آپ نے ول دیکھی اس حوالے سے؟ ابھی جو میں نے ریسرچ کی اس میں کچھ نام ہیں, جیسے گینا ہیسپل ہیں اور اسٹیلر ریمنگٹن ہیں اور الزبتھ بلر ہیں. اس کے علاوہ ایک نینڈا بوگس جن کے انٹرویو کے دوران ہی پوچھا گیا تھا ان کے مدرہڈ کے بارے میں. تو دیر آر وومین ہو ہیو دس کریج ٹو کم فارورڈ. اگر ان کے ساتھ یہ اسٹیریوٹائپس نہ جوڑ دیے جائیں, ان کو آگے آنے سے پیچھے نہ روکا جائے, ان کو روکا نہ جائے آگے بڑھنے سے, تو میرا یہ خیال ہے کہ یس دے وانٹس ٹو. لیکن انٹیلیجنس ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں آپ کسی کو پش نہیں کر سکتے. اس کے لیے ول پاور بھی چاہیے, انکریجمنٹ آپ کے اندر سے ہونی چاہیے کہ یو وانٹ ٹو گو, یو وانٹ ٹو میک اٹ, بیکاز اٹس اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ ایٹ سرٹن پوائنٹس. تو یس دیر آر وومین who wants to do who want to this pursue career in this, لیکن کیونکہ challenges are there تو ہم پہلے stage پر آنے سے ہی ڈر جاتے ہیں اس میں. بالکل صحیح. سو اب آپ اس کو جس طرح سے لے کر چل رہی ہیں اور آپ اس پہ مزید ایجوکیشن میں بھی کام کرنا چاہتی ہیں, آپ نے بتایا پاکستان میں آپ اس کو کسی طرح امپلیمنٹ کرنا چاہتی ہیں, پاکستانی لڑکیوں کو, خواتین کو آپ اس حوالے سے انفارم کرنا چاہتی ہیں, اویئر کرنا چاہتی ہیں, واٹ از یور پلان؟ میں پاکستانی یوتھ کو اوور آلی لائک مین اینڈ ویمن بوتھ اس فیلڈ میں, کیونکہ ویکیوم ہے, تو آئی ریئلی وانٹ کہ جو لوگ اس میں پرسو کرنا چاہتے ہیں their career, تو پاکستان کے اندر یہ سبجیکٹ ہونا چاہیے, سو دیٹ یہ ایک رائٹ ٹو فنڈامنٹل رائٹ میں سے ایک رائٹ ہے کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن, اور رائٹ ٹو ایجوکیشن آف دا سبجیکٹ دیٹ یو وانٹ ٹو چوز ان یور لائف. آپ کو اس کے لیے آؤٹر ورلڈ یا کسی دوسری جگہوں پہ نہ جانا پڑے, آپ کو دوسرے ملکوں میں نہ جانا پڑے, بیکاز اٹس ڈفرنٹ آسپیکٹس ہوتے ہیں فائنینشلی بھی, اور آپ کو موو کرنا ہوتا ہے. سب سے پہلے تو سبجیکٹ ہونا ضروری ہے, اور یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے ہر ایک بچے کا جو اس سبجیکٹ میں آنا چاہتا ہے. اور دوسرا یہ کہ وومن کے لیے اسپیشلی یہ کہ yes, if I can do it, if anyone, all other women who are doing it in outer world or west میں, تو they can also make it if they want to do this. So I really want کہ پاکستان کے جو institutions ہیں اس کو consider کریں, because there is a huge vacuum in this subject اور academia میں, اور اس کو لے کر آگے چلنے کی ضرورت ہے. چلیں, اور ویسے بھی میرے خیال میں پاکستان کے میڈیا کو ایک انٹیلیجنس اینالسٹ بھی مل گئی ہیں. سو ویسے تو آپ نے اس کو ریسٹرکٹ کیا ہے خواتین پہ, لیکن اگر کوئی خدا نہ خواستہ ایسے ایونٹ ہوتے ہیں جس میں ہمیں انٹیلیجنس کے حوالے سے اینالائز کرنی ہو سچویشن, تو میرے خیال میں یو آر اے گڈ آپشن کہ آپ کو میڈیا میں لیا جا سکتا ہے اور اس بارے میں پوچھا جا سکتا ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم زنیرہ, اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. یہ بہت مختلف کام آپ نے کیا, مختلف فیلڈ ہے جو آپ نے چوز کی, اینڈ آبویسلی اس میں آپ کے اعصاب کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے, اور کر تو خواتین سب کچھ کر سکتی ہیں, بس یہی ہے کہ اگر ول ہو اور اگر آپ کو سپورٹ بھی ہو, بیک اینڈ پہ سپورٹ بھی ہو, تو پھر آپ آگے جا سکتے ہیں. ود دیٹ اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے, ہم سے کنیکٹڈ رہیے, آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.